नाज़रीन, सोशल मीडिया पर एक वीडियो सर्कुलेट कर रही है जिसने सीना छल नहीं कर दिया है, जिसने खासा परेशान कर दिया है और जिसने सोच में डाल दिया है कि हम किधर जा रहे हैं। इस वक्त कुछ अफसोसनाक तफसीलात हमें मौसूल हुई हैं। पाकिस्तान की अफवाज पर एक बदतरीन हमला, शहादतों की और बड़े पैमाने पर पाकिस्तान की अफवाज के जवानों की जख्मी होने की तलात इस वक्त मौसूल हुई हैं। मैं आपको बताऊं पाकिस्तान के खिलाफ इस साजिश का मास्टरमाइंड कौन है? अजीत डोभाल जी, भारत का कौमी सलामती का मुशीर अजीत डोभाल। ये उसी की तरतीब दी गई पॉलिसी है कि पाकिस्तान पर ताबड़तोड़ हमले करो। जो दहशतगर्द हिंदुस्तान है, जिसने कनाडा के अंदर सिख मरवाई, जिसने अमेरिका के अंदर, जो असल में बदनाम जमाना ये अजीत डोभाल जैसे लोग पाकिस्तान के बारे में खैर कह चुके हैं। हमारी अपनी भी थोड़ी सी कमजोरी है, घुसना चाहिए, हमें भी एक दफा इनके अंदर फटना चाहिए। और इस वक्त नरेंद्र मोदी ने मकबूजा वादी में भारतीय फौजी 20,000 मजीद भारतीय फौजी तैनात करने का फैसला किया है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, एक बार फिर पाकिस्तान के अंदरूनी हालात ने दुनिया का ध्यान खींच लिया है। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में हुए आतंकवादी हमलों ने पाकिस्तान सेना को हिला कर रख दिया है। आइए जानते हैं पूरी खबर। हाल ही में खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तानी सेना के एक काफिले पर तेज हमला हुआ, जिसमें TTP यानी तहरीक-ए-तालिबान पाकिस्तान ने जिम्मेदारी ली है। इस हमले में 9 से ज्यादा सैनिक मारे गए और दर्जनों घायल हुए हैं। इसी के साथ साथ बलूचिस्तान में BLF और BLA जैसे अलगाववादी समूहों ने 2 अलग-अलग हमलों को अंजाम दिया। इन हमलों में 8 से अधिक जवान मारे गए, जिनमें एक ब्रिगेडियर रैंक का अफसर भी शामिल है। पाकिस्तानी मीडिया और सरकार इस हमले से घबरा गई है। उन्होंने इसके लिए भारत की खुफिया एजेंसी रॉ और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल जी को जिम्मेदार ठहराया है। हालांकि भारतीय अधिकारियों ने इन आरोपों को सिरे से खारिज किया है और कहा है कि पाकिस्तान बिना सबूत के भारत को बदनाम कर रहा है। ये हमले पाकिस्तान की आंतरिक सुरक्षा व्यवस्था पर गंभीर सवाल खड़े करते हैं और एक बार फिर भारत-पाक रिश्तों में तनाव बढ़ा दिया है। तो दोस्तों, क्या ये हमले पाकिस्तान की अंदरूनी नाकामी का नतीजा है या कोई बाहरी साजिश? अपनी राय नीचे कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद। इस वक्त कुछ अफसोसनाक तफसीलात हमें मौसूल हुई हैं। पाकिस्तान की अफवाज पर एक बदतरीन हमला, शहादतों की और बड़े पैमाने पर पाकिस्तान की अफवाज के जवानों की जख्मी होने की तलात इस वक्त मौसूल हुई हैं। और दहशतगर्दों ने, फितनतुल खवारिज TTP ने किस तरह से पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाया, किस तरह से घंटों तक हमारे मुट्ठी भर जवान 150 के करीब खारजियों से लड़ते रहे। इस हवाले से कुछ डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है और अफसोसनाक तफसीलात भी हैं, क्योंकि पाकिस्तान की अफवाज के जवान जो हैं वो धरती मां पर कुर्बान हुए हैं। इसके साथ ही साथ भारत जो है वो एक तरफ पाकिस्तान को TTP और BLA में मसरूफ करके भारत पाकिस्तान पर ऑपरेशन सिंदूर 2.0 के लिए तैयारियां कर रहा है। और इस वक्त नरेंद्र मोदी ने मकबूजा वादी में भारतीय फौजी 20,000 मजीद भारतीय फौजी तैनात करने का फैसला किया है। तो इस डेवलपमेंट को भी हमने डिस्कस करना है कि इसका मकसद क्या हो सकता है और इसके पीछे नरेंद्र मोदी के क्या मकासद हैं और ये डेवलपमेंट आखिर है क्या। AFP ने ये कंफर्म किया नाज़रीन इकराम के पाकिस्तान के पैरामिलिट्री ट्रूप्स FC के जवान जो हैं 8 पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा के अंदर वो शहीद हुए हैं, जामे शहादत नोश किया है। और 11 जो जवान हैं पाकिस्तान की अफवाज के, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के FC के, वो इंजर हुए हैं। और तहरीके तालिबान पाकिस्तान TTP फितनतुल खवारिज जो है, इनके जो लोग हैं इन्होंने हमला किया। और ये औरकजई जिला, जो औरकजई है खैबर पख्तूनख्वा का, जिसका दाबूरी एरिया है, जिसके अंदर ये अफसोसनाक वाकया पेश आया। अब 8 जवान जो है वो शहीद हुए हैं, 11 जख्मी हुए हैं। और इन 11 में से लोकल सोर्सेज जो हैं वो ये बता रहे हैं कि 3 सोल्जर्स जो हैं वो क्रिटिकल कंडीशन में हैं, कि इंडिया ने इन्हें एक्टिव किया है। इनकी फंडिंग को, इनके लिए जो इंडिया की सपोर्ट है उसे 10 गुना ज्यादा बढ़ाया है ताकि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज किया जा सके। और भारत की खुफिया एजेंसी रॉ का जो नया चीफ है, जो पाकिस्तान स्पेशलिस्ट है, वो पाकिस्तान डेस्क में बैठ के काम ही ये करता था। यानी अब पूरी की पूरी रॉ का फोकस सारा पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना है। 150 फितनतुल खवारिज के दहशतगर्द जो है वो औरकजई में आए और जहां पर जमातुल अहरार के जो दहशतगर्द हैं उन्होंने इस कॉन्वॉय को घेरा। 8 सोल्जर जो हैं वो यहां पर शहीद हुए और रीइंफोर्समेंट जो है उसके आने तक। और रीसेंट टाइम्स के अंदर ये सेकंड डेडली अटैक है नॉर्थ वजीरिस्तान के मीर अली एरिया के अंदर। इसी तरह से एम्बुश किया गया और TTP फितनतुल खवारिज जो है, जो कि भारतीय स्पॉन्सर्ड टेररिज्म है, वो उसका एक और नमूना दिखाते हुए इन्होंने पाकिस्तान
کی افواج کے جوانوں کو شہید کیا، اور اس وقت ناظرین کرام یہ ڈیڈلیسٹ کلیش کے طور پر اسے دیکھا جا رہا ہے، یعنی یہ انتہائی خونی قسم کی جھڑپ، اور اس میں دوسری سائیڈ کی کیجوالٹیز کو میں انٹیلیجنس سورسز سے کنفرم کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن ابھی تک کی جو انفارمیشن ہے وہ تشویشناک ہے۔ آج یہ خبر آ رہی ہے کہ نریندر مودی نے 20,000 CRPF سینٹرل ریزرو پولیس فورس کے جو ٹروپس ہیں، جو جوان ہیں، مزید فوجی یہاں پر بھیج رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت کوئی نہ کوئی تیاری کر رہا ہے، اور پاکستان کو ناظرین سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہے جس نے سینہ چھلنی کر دیا ہے، جس نے خاصا پریشان کر دیا ہے، اور جس نے سوچ میں ڈال دیا کہ ہم کدھر جا رہے ہیں۔ یہ بلوچستان کے اندر اٹیک ہوا ہے، اور یہ انتہائی خوبصورت میجر جوان کو، فوجی میجر تھا، انہیں شہید کر دیا گیا۔ بڑا خوبصورت جوان ہے، یہ تصویر دیکھیں ہم، یہ اس کی مسکراہٹ بری تصویر دیکھیں، اس بچے کو، اس جوان کو آج شہید کر دیا گیا ہے بلوچستان کے اندر۔ اچھا، جو ویڈیو سوشل میڈیا پر سرکولیٹ کر رہی ہے وہ بہت پریشان، بہت زیادہ پریشان، وہ آپ کو دکھا نہیں سکتے چونکہ یوٹیوب کی گائیڈ لائن کے وہ خلاف ہے، اور یہ فتنہ الہندوستان ہے، یہ ہندوستان کی جو پروکسی ہے، جو دہشت گرد ہندوستان ہے، جس نے کینیڈا کے اندر سکھ مروائی، جس نے امریکہ کے اندر، جو اصل میں بدنام زمانہ یہ اجیت دوول جیسے لوگ پاکستان کے بارے میں خیر کہہ چکے ہیں۔ ہماری اپنی بھی تھوڑی سی کمزوری ہے، گھسنا چاہیے ہمیں بھی ایک دفعہ ان کے اندر پھٹنا چاہیے، لیکن اس سے بھی زیادہ جو خوفناک چیز ہے، آپ کو ناظرین پالیسی نظر نہیں آ رہی۔ ہمارے پاس پالیسی کیا ہے بلوچستان کے حوالے سے؟ ہم نے کیسے بلوچستان کے اندر یہ جو ناگ نے سر اٹھایا ہوا، اسے کیسے کچلنا ہے؟ ہم کیسے آگے جائیں؟ کیا ملٹری آپریشن حل ہے، یا اسی طرح سے ہم فوجی جوانوں کی ہماری جانیں جاتی ہیں، اور کب تک ہم لاشیں اٹھائیں گے؟ کب تک اسی طرح سے چلیں گے؟ بڑی عجیب و غریب قسم کی صورتحال ہے، اور یہ جس طریقے سے یہ فوجی جوان ہمارے شہید ہو رہے ہیں، اور جس طریقے سے یہ پروکسی سر اٹھا رہی ہے، ہندوستانی پروکسی سر اٹھا رہی ہے، یہ خوفناک چیز ہے، یہ بدماشی ہے۔ اور یہ میجر گورو آریہ جیسے وہاں پر جو درندے بیٹھے ہوئے ہیں، جو جنگلی سور بیٹھے ہوئے ہیں، یقین مانیں یہ وہاں سے اجیت دوول خود یہ کہہ چکا ہے کہ بلوچستان ہم، اور میں دیکھ رہا تھا اس جنگلی جانور نے ایک پگڑی اپنے سر کے اوپر لگائی، وہ کہہ رہا ہے شکریہ میرے بلوچیو بہن اور بھائیو، آپ ہمارا ساتھ دے رہے ہیں۔ پالیسی مسنگ ہے۔ آپ نے بلوچستان کا کیا کرنا ہے؟ ہمیں فوجی جوان ہمارے عزیز ہیں، ہمیں فوج عزیز ہے، بھائی ٹھیک ہے ہم مقابلہ کریں گے، لیکن ہم نہیں متحمل، ہم برداشت نہیں کر سکتے کہ مزید ایسے جوان ہمارے شہید ہوں، ہمارے فوجی جوان شہید ہوں، ہماری ملٹری کے لوگ شہید ہوں، ہمارے سویلینز شہید ہوں، ہمارے پنجابی شہید ہوں، ہمارے بلوچی شہید ہوں۔ بلوچستان کے اندر ولنریبلٹی بلوچستان میں کیا ان ایکسیپٹیبل ہے، پالیسی مسنگ ہے۔ اجیت دیول کا ایک نیا پلان سامنے آ گیا ہے۔ پاکستان ایک طویل عرصے سے دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہا ہے۔ ہمارے بہادر سپوت آئے روز اس فتنے سے نمٹنے کے لیے مسلسل قربانیاں دے رہے ہیں، اور یہ حقیقت پوری دنیا جانتی ہے کہ پاکستان میں پیش آنے والی دہشت گردی کے تانے بانے افغانستان میں بنے جاتے ہیں، اور یہ بات اب کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ بھارت کی خفیہ ایجنسی رو جو ہے افغانستان میں دہشت گردوں کو تربیت اور ٹھکانے دونوں فراہم کرتی ہے، انہیں ہتھیار، بارودی مواد اور فنڈز مہیا کرتی ہے، انہیں پاکستان میں حملوں کا ٹاسک دیتی ہے۔ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں دہشت گردی کی ایک لہر ایک مخصوص رفتار سے چلتی تھی، کبھی کبھار اچانک حملوں میں تیزی آ جاتی تھی، اور پھر اگلے کچھ عرصے تک سکوت چھا جاتا تھا۔ تو ماضی کی نسبت اب صورتحال اکثر مختلف ہے۔ آپ دیکھیں کہ پاکستان میں پچھلے 7 مہینے میں دہشت گردی کے واقعات میں نہ صرف اضافہ ہو رہا ہے، بلکہ ان کا تسلسل بھی ٹوٹنے کا نام نہیں لے رہا۔ آگ مسلسل پھیلتی جا رہی ہے، باجوڑ سے لے کے گوادر تک پاکستان کا وسیع علاقہ دہشت گردی کی آگ میں جل رہا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں پاکستان کے خلاف اس سازش کا ماسٹر مائنڈ کون ہے؟ اجیت دیول۔ جی، بھارت کا قومی سلامتی کا مشیر اجیت دیول۔ یہ اسی کی ترتیب دی گئی پالیسی ہے کہ پاکستان پہ تابڑ توڑ حملے کرو، اتنے کرو کہ یہ بے بس ہو جائے، اسے اتنا نقصان پہنچاؤ کہ گھٹنوں پہ آئے، اسے اتنے زخم دو یہ لہو لہان ہو جائے۔ بھارت کی خفیہ ایجنسی رو افغانستان میں بیٹھ کے اجیت دیول کی اسی حکمت عملی کے تحت کام کر رہی ہے، سازشوں کے نئے جال بن رہی ہے۔ آپ دیکھیں کہ افغانستان سے آنے والے دہشت گرد پہلے صرف جنت کی تلاش میں خودکش جیکٹ پہن کے پاکستان آتے تھے، لیکن اب ایسا نہیں ہے۔ رو اب ان دہشت گردوں کو نئے نظریات کے ساتھ مسلح کر رہی ہے، ان کے ہاتھ میں مہلک ہتھیار تھما رہی ہے، انہیں گوریلا جنگ کی تربیت دے رہی ہے۔ پاکستان میں تخریب کاری کے لیے انہیں افغانستان سے افرادی قوت فراہم کر رہے ہیں، حتیٰ کہ انہیں جدید ترین ٹیکنالوجی سے لیس کر رہے ہیں۔ اب یہ جنگ صرف عقائد کی نہیں ہے، اب یہ بالادستی کی جنگ ہے، یہ غلبے کی جنگ ہے۔ فتنۃ الخوارج پہلے محض ایک دہشت گرد گروہ تھا جس کی خیبر پختونخوا کے ایک مخصوص علاقے میں عملداری تھی، لیکن اب یہ آہستہ آہستہ بلوچستان میں اپنے پاؤں جمانے کی کوشش کر رہا ہے۔ BLA، القاعدہ، داعش جیسے گروپس کے ساتھ اتحاد تشکیل دے رہا ہے، جس کا مقصد خطے میں بھارت کی بالادستی قائم کرنا ہے۔ اس گریٹ گیم کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں دیکھنا ہوگا کہ افغانستان میں فتنۃ الخوارج کی پش بنائی کرتا کون ہے وہاں کا لدم TTP کا گاڈ فادر۔ اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ TTP کا گاڈ فادر انڈیا ہے تو پھر آپ غلطی پر ہیں۔ رو صرف ماسٹر مائنڈ ہے، سہولت کار ہے، وہ TTP کے گاڈ فادر نہیں ہے۔ افغانستان میں TTP کی سرپرستی امارات اسلامی افغانستان کرتی ہے۔ بھارت کی خفیہ ایجنسی رو نے افغانستان اور پاکستانی دہشت گردوں کو گوریلا جنگ کی تربیت کے ساتھ ساتھ ایک جدید ٹیکنالوجی سے لیس کر دیا، جس کی مدد سے نہ صرف یہ درندے ہماری فورسز اور آبادیوں کی نگرانی کا
काबिल हो गए हैं, बल्कि इंतहाई फासले से हमारी चौकियों पे हमला करने की भी सलाहियत रखते हैं। ये दरिंदे कबायली इलाकों में अमन कमेटी के अरकान के घरों को इस मौलिक हथियार से निशाना बना रहे हैं। मैं आपको बताऊं जदीद हथियार कौन सा है? ड्रोन्स। जी, ये छोटे साइज के क्वाड कॉप्टर्स हैं जिनके जरिए रात की तारीकी में हमारी सरहदी चौकियों पे हमले कर रहे हैं। बन्नू, लकी मरबत और बाजोड़ में पुलिस स्टेशन पर हमले कर रहे हैं। अमन कमेटी के अहदेदारों के घरों पे दस्ती बम बरसा रहे हैं। पिछले 1.5 महीने के दौरान बन्नू के थाना मीरान पर 5 मरतबा ड्रोन हमला हो चुका है। ये तमाम दहशतगर्दों को ड्रोन उड़ाने की मशक करते हुए आप देख सकते हैं। यही नहीं, रॉ ने वो भारी हथियार भी फराहम कर दिए जिन्हें सिर्फ मिलिट्री इस्तेमाल करती है। जदीद तरीन मशीन गन्स, दूर फासले तक मार गिराने वाले स्नाइपर राइफल्स, रॉकेट लॉन्चर्स, दस्ती बम, बारूदी सुरंगें, नाइट विजन गॉगल्स और सैटेलाइट फोन्स, ये तमाम जदीद हथियार और आलात रॉ इन दरिंदों को बराह रास्त अफगानिस्तान फराहम कर रही है। ये रॉ है जो फितनतुल खवारिज और फितनतुल हिंदुस्तान को टास्क सौंपती है कि फलां जगह पे हमला करो, फलां शख्स को कत्ल करो, फलां को अगवा करो। पिछले दिन अफगानिस्तान के एक साबिक जनरल ने रॉ तालिबान के गठजोड़ को बुरी तरह बेनकाब किया। रॉ जनूबी मशरकी एशिया के ममालिक ने TTP का नेटवर्क कायम करने की कोशिशें कर रहा है। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।